औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब लोग? होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है सूरह अराफ की आयत नंबर 1 से लेके 8 तक की तफसीर आज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपको पता है लास्ट हमारी वीडियो जो थी सूरह अराफ के बारे में थी, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन बहुत ही डिटेल के साथ हम लोगों ने चीज़ों को समझा था कि हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, कौन कौन से टॉपिक्स होंगे। तो अब हम वन बाय वन उसको डिस्कस करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। अब यहाँ पे आयत नंबर 1, 2 और 3 को डिस्कस करते हैं। तर्जुमा है इसका। सबसे पहले अलिफ लाम मीम स्वाद। ए हबीब, ये एक किताब है जो आपकी तरफ नाजिल की गई है ताकि आप इसके ज़रिए डर सुनाएं और मोमिनों के लिए नसीहत है, बस आपके दिल में इसकी तरफ से कोई तंगी ना हो। ए लोगों, तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारी तरफ जो नाजिल किया गया है उसकी पैरवी करो और उसे छोड़कर और हाकिमों के पीछे ना जाओ, तुम बहुत ही कम समझते हो। यह है इसका तर्जुमा। अब हम इसकी डिटेल पढ़ते हैं। सबसे पहले अलिफ लाम मीम स्वाद, इसका क्या है? ये हरूफ मुक़त्तात हैं, ठीक है। इनकी मुराद जो है वो अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। हरूफ मुक़त्तात वो हरूफ होते हैं जो अल्लाह ताला ने हिडन वर्ड्स करके कुरान मजीद में जो है वो भेजे, जो कि सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं और अल्लाह ताला के दरमियान वो मामला था, वो ही बेहतर जानते हैं, ठीक है। उनके लिए अल्लाह ताला ने ये वर्ड्स जो हैं भेजे जिनका मायनी, जिनका मतलब कोई भी नहीं जानता, ठीक है। इनको बोलते हैं हरूफ मुक़त्तात, ठीक है, जिनका इल्म अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं, ठीक है। आगे आ जाता है, ए महबूब, एक किताब तुम्हारी तरफ उतारी गई है, यानी ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किताब यानी कुरान पाक आपकी तरफ इसलिए नाजिल किया गया ताकि आप इसके ज़रिए लोगों को अल्लाह ताला के अजाब से डराएं, ठीक है। डर के लिए, डराने के लिए पैदा किया गया। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में लोगों के साबका तर्ज़ अमल की वजह से और इस ख्याल से कि लोग ना मानेंगे और इस पर एतराज़ करेंगे और इसे झुटलाएंगे लगेंगे, इसकी तबलीग फरमाने से कोई तंगी ना आए, आप उन कुफार की मुखालफत की ज़रा भर परवाह ना करें। अब इसमें हमें क्या समझाया जा रहा है? हमें भी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया गया, उनको तस्कीन के लिए ये आयत नाज़िल की गई, क्योंकि इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो लोगों की साबका तर्ज अमल, यानी लोग पहले जब लोग बहुत ज़्यादा उल्टे सीधे एतराज़ात करते थे, जुटलाते थे, बात नहीं मानते थे, तो उस चीज़ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा घबराते थे कि अगर इन्होंने फिर बात ना मानी, झुटलाया, तो वो उसकी वजह से वो परेशान हो जाते थे। तो उसमें फिर अल्लाह ताला ने उनको जो है उनकी तस्कीन के लिए ये आयत नाज़िल फरमाई और उन्हें बताया कि, उन्हें ये फरमाया कि आप जो है कुफ़ार की मुखालफत से ज़रा भर भी उनकी परवाह ना करें। आपका काम सिर्फ तबलीग करना है, ठीक है। अब वो माने ना माने वो उनके ऊपर है, वो अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे तो वो मान जाएंगे, नहीं मानते तो वो मानना ना मानना उनका काम है, ठीक है। वो आपका काम नहीं है, ठीक है। आपका काम सिर्फ इस्लाम की तबलीग करना है, उसको फैलाना है। अगर इस तकालीफ की वजह से तबलीग दीन में दिल तंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है? इससे हमें भी एक है सबक मिलता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये चीज़ जो है ये आयत नाज़िल हुई थी। इस आयत में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्कीन और तसल्ली और हौसला अफ़ज़ाई है, ठीक है। और इसके ज़रिए उम्मत के तमाम मुबल्लिगीन को दर्स और सबक है कि लोगों के ना मानने या तकलीफ़ देने की वजह से तबलीग दीन में दिल तंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेकी की दावत का काम ही ऐसा है कि उसमें तकलीफ़ तो ज़रूर आती है, ठीक है। इसलिए तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने बेपनाह तकलीफ़ें उठाई और उनके वाक़यात कुरान पाक में बकसरत मौजूद है, यानी बहुत ज़्यादा तादाद में उनके वाक़यात हैं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उठाकर तबलीग इस्लाम किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग में डाला जाना, अपने मुल्क से हिजरत करना, लोगों का आपको तंग करना, यूं ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हिजरत करना, फ़िरौन का आपके मुकाबले में आना, आपको जादूगर करार देना, आपको गिरफ्तार करने के मंसूबे बनाना, यूं ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेपनाह तकलीफ़ें उठाना, रास्ते में कांटे बिछाना, आपको शहीद करने के मंसूबे बनाना, आपको अपना वतन छोड़ने पर मजबूर करना, आपको जादूगर, काहिन, शाहिर कहना, आपसे जंग करना वगैरह, ये सारी चीज़ें इस बात की दलील हैं कि राह तबलीग में तकलीफ आना एक मामूल की चीज़ है और उन्हें बर्दाश्त करना अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है।
ہے. ٹھیک ہے, آیت میں فرمایا گیا کہ یہ قرآن مومنوں کے لیے نصیحت ہے. اب یہاں آج کے مومنین اور مسلمین سے بھی عرض ہے کہ ذرا اپنے احوال و اعمال پر غور کریں کہ کیا یہ قرآن سے نصیحت حاصل کر رہے ہیں یا ان قرآن کھولنے, پڑھنے, سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق ہی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, تو اس میں یہی فرمایا گیا کہ آپ کا کام تبلیغ کرنا ہے. لوگ تکلیفیں دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تکلیف آتی ہیں, لیکن ان سب میں صبر کرنا, برداشت کرنا جو ہے یہ انبیاء کرام کی سنت ہے. اگلی ہے آیت نمبر 4 کہ اس کا ترجمہ ہے اور کتنی ہی ایسی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا تو ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت آیا یا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے. اس کی تفسیر ہے اور کتنی ہی بستیاں ہم نے ہلاک کی. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلی آیت میں اپنے انبیاء اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر سنانے اور تبلیغ جاری رکھنے کا حکم فرمایا اور امت کو قرآن پاک کی پیروی کا حکم دیا. اب حکم الہی کی پیروی چھوڑ دینے اور اس سے اعراض کرنے کے نتائج پچھلی قوموں کے انجام کی صورت میں بتائے جا رہے ہیں. یعنی جنہوں نے پیروی نہیں کی اللہ تعالیٰ کے حکم کی, حکم الہی یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی نہیں کی, اس پر اعراض کی یعنی اپنے اعتراضات کیے, ان کا نتیجہ کیا نکلا, ان کا انجام کیا ہوا تھا, اس کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ اور کتنی ہی ایسی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا, یعنی وہ ہلاک ہو گئی تھی, تو ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت آیا, کسی پر رات کے وقت آیا اور جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے, کسی پر تب آیا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے, کسی پر تب آیا جب وہ رات کے وقت تھا, رات کا وقت تھا تو تب عذاب آیا. تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہمارا عذاب ایسے وقت آیا جب کہ انہیں خیال بھی نہ تھا, یعنی وہ بالکل آرام دہ تھے, سکون میں تھے اور ان کو بالکل بھی اس چیز کا خیال بھی نہیں تھا کہ عذاب آ سکتا ہے, تو اس ٹائم ان کو عذاب آیا. یا تو رات کے وقت تھا اور وہ آرام کی نیند سوتے تھے, یا دن میں قیلولہ کا وقت تھا اور وہ مصروف راحت تھے. نہ عذاب کے نزول کی کوئی نشانی تھی اور نہ کوئی قرینہ کے پہلے سے آگاہ ہوتے. ٹھیک ہے, کوئی قرینہ نہیں تھا, کوئی نشانی نہیں تھی کہ پہلے سے انہیں دلائل مل جاتے یا انہیں پتہ چل جاتا کہ عذاب آنے والا ہے, کیونکہ کچھ عذابات ایسے ہوتے ہیں جن کا پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے کہ عذاب آنے والا ہے اور وہ توبہ کر لیتے ہوتے ہیں. کچھ عذاب ہوتے ہیں جو فوراً سے آ جاتے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, بلکہ اچانک آ گیا. تو یہ والا عذاب تھا وہ اچانک آ گیا اور وہ بھاگنے کی کوشش بھی نہ کر سکے. اس سے کفار کو متبنہ کیا جا رہا ہے, یعنی ان کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ اسباب امن و راحت پر مغرور نہ ہوں. عذاب الہی جب آتا ہے تو دفتن آ جاتا ہے, یعنی کبھی بھی آ سکتا ہے, تو آپ امن و راحت پر جو ہے اپنی زندگی میں اس میں نہ مصروف رہیں. ٹھیک ہے, تو عذاب الہی جو ہے وہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے, اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا ہے. اگلی آیت ہے آیت نمبر 5, جس کا ترجمہ ہے تو جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو ان کی پکار اس کے سوا اور کچھ نہ تھی کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے. ٹھیک ہے, اب اس کا تفسیر کیا ہے, تو ان کے منہ سے کچھ نہ نکلا, یعنی بستی والوں پر جب اللہ تعالیٰ کا عذاب اچانک آیا تو اس وقت ان کی پکار اس کے سوا اور کچھ نہ تھی کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے, یعنی وہ مان گئے تھے اس چیز کا جو ہے اس چیز کو اقرار کر دیا تھا کہ ہاں ہم ہی ظالم ہیں. وہ لوگ اپنے اوپر آنے والے عذاب کو دور نہ کر سکے اور وہ جو عذاب آ گیا تھا وہ دور بھی نہیں کر سکتے تھے. خلاصہ یہ ہے کہ عذاب آنے پر انہوں نے اپنے جرم کا اعتراف کیا. ٹھیک ہے, جب عذاب آ گیا تھا, نازل ہو گیا تھا, تب انہوں نے اعتراف کیا کہ ہاں ہم غلط تھے, لیکن اس وقت اعتراف بھی فائدہ نہیں دیتا. ٹھیک ہے, اس سے معلوم ہوا کہ عذاب دیکھ کر توبہ کرنا یا ایمان لانا قبول نہیں ہوتا. ایمان یاس قبول نہیں. ٹھیک ہے, ایمان یاس مطلب کہ اس ٹائم ایمان لانا جب عذاب دیکھ لیا جائے, اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا جائے, ٹھیک ہے, تو اس وقت جو ہے آپ کی توبہ یا ایمان قبول نہیں ہوتا. اسی طرح موت کے وقت کا بتایا جاتا ہے کہ جب موت آ جاتی ہے, جب انسان فرشتہ دیکھ لیتا ہے موت کا, تو اس وقت جب وہ توبہ کرتا ہے یا ایمان لاتا ہے, مشرک ہے یا ایمان لاتا ہے, اور اگر گناہ گار ہے تو توبہ کرتا ہے, تو اس کی توبہ یا پھر اس کا ایمان لانا قبول نہیں کیا جاتا, کیونکہ تب تو وہ دیکھ چکے آنکھوں سے. تو بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو ماننا ہمارا فرض ہے. ٹھیک ہے, تو اگلی آیت ہے آیت نمبر 6, اس کا ترجمہ ہے تو بے شک ہم ضرور ان لوگوں سے سوال کریں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے, اور بے شک ہم ضرور رسولوں سے سوال کریں گے. ٹھیک ہے, اس کا کیا تشریح ہے,
تو بے شک ضرور ہمیں پوچھنا ہے، یعنی ان امتوں سے پوچھا جائے گا جن کی طرف رسول بھیجے گئے تھے کہ تمہیں تمہارے رسولوں نے تبلیغ کی یا نہیں۔ ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے پاس جو رسول بھیجے گئے تھے انہوں نے تبلیغ کی تھی یا نہیں کی تھی، اور تم نے رسولوں کی دعوت کا کیا جواب دیا، انہوں نے جب دعوت دی تو تم نے کیا جواب دیا تھا، ان کے حکم کی کیا تعمیل کی۔ اور رسولوں سے دریافت کیا جائے گا کہ کیا آپ نے اپنی امتوں کو ہمارے پیغام پہنچائے، اور تمہاری قوم نے تمہیں کیا جواب دیا جب انہوں نے۔ پھر رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا، پہلے لوگوں سے پوچھا جائے گا، پھر رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا کہ جب آپ نے تبلیغ کی تھی، امتوں کو اپنے پیغام پہنچائے تھے، تو ان کا کیا عمل تھا، انہوں نے جواب کیا دیا۔ یہاں علماء نے فرمایا ہے کہ یہ سوال و جواب ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نہ ہوگا، ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نہ ہوگا، باقی ہر جو بھی رسول آئے ہیں ان سب کے متعلق ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، اور آپ نے جہنمیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا، آپ سے جہنمیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا، اور نہ کوئی بد باطن کافر یہ کہہ سکے گا کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ نہیں فرمائی، کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکے گا۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 7 جس کا ترجمہ ہے، تو ضرور ہم ان کو اپنے علم سے بتا دیں گے اور ہم غائب نہ تھے، کیا تو ضرور ہم ان کو بتا دیں گے، یعنی قیامت میں ہمارا کفار سے اور ان کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھ گچھ فرمانا قانونی کارروائی کے لیے ہوگا، نہ کہ اس لیے کہ ہمیں اصل واقعہ کی خبر نہ تھی۔ قانونی کارروائی کے متعلق ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، لیکن پھر بھی وہ سوال پوچھے جائیں گے۔ وہ کیوں پوچھے جائیں گے؟ کیونکہ قانونی کارروائی کرنی ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے واقعہ تہمت میں لوگوں سے دریافت فرمانا امت کی تعلیم کے لیے تھا، کے لیے قانونی کارروائی کرنا تھا، یعنی حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غیب کا علم تھا، وہ سب جانتے تھے کہ کیا سب سچویشن کیسی تھی، وہ سب کچھ جانتے تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود اگر انہوں نے سوال کیے تو وہ قانونی کارروائی کے لیے تھے، نہ کہ ایسا تھا کہ وہ جانتے نہیں تھے، بلکہ وہ سب جانتے تھے۔ اگلی آیت نمبر 8 ہے ترجمہ، اور اس دن وزن کرنا ضرور برحق ہے، تو جن کے پردے بھاری ہوں گے تو وہی لوگ فلاح پانے والے ہوں گے، ٹھیک ہے، اور اس دن وزن کرنا ضرور برحق ہوگا۔ اس سے پہلی آیت میں قیامت کے دن کا ایک حال بیان ہوا، اور کہ اس دن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی امتوں سے سوال کیا جائے گا، اور اس آیت میں قیامت کے دن کا دوسرا حال ہے۔ پہلا حال کیا ہے؟ پہلی آیت میں پہلا حال یہ بتایا گیا کہ ان کے قوموں سے بھی سوال ہوگا اور ان کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی سوال کیا جائے گا۔ دوسرا حال یہ ہوگا یعنی میزان پر اقوال اور اعمال کا وزن ہونا بیان ہے۔ اب میزان اور وزن ہونا سے کیا متعلق کیا ہے ہم وہ پڑھتے ہیں۔ وزن اور میزان کا معنی کیا ہے؟ وزن کا معنی ہے کسی چیز کی مقدار کو معرفت حاصل کرنا، اور عرف عام پر ترازو سے کسی چیز کے تولنے کو وزن کہتے ہیں، یعنی کہ وہ ترازو جو ہوتا ہے جس کے ایک سائڈ پہ ایک چیز رکھی جاتی ہے، دوسری سائڈ پہ دوسری چیز رکھی جاتی ہے، اور اس میں تولا جاتا ہے کسی چیز کو، تو اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ اس طریقے سے جس چیز کو وزن کیا جاتا ہے، ویٹ چیک کیا جاتا ہے، تو اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ تو ہمارے اعمال کا اور اقوال، یعنی جو بولا جائے گا، جو اعمال کیے جائیں گے، عمل کیے جائیں گے، اور جو کہا جائے گا، ان سب کا وزن کیا جائے گا، اور جس آلے کے ساتھ چیزوں کا وزن ہوگا اس کو میزان کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس آلے کے ساتھ جس چیز کا استعمال ہوگا، ترازو ہوگا یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جمہور مفسرین کے نزدیک اس آیت میں وزن سے میزان کے ذریعے اعمال کا وزن کرنا مراد ہے۔ آگے تک قیامت کے دن اعمال کے وزن کی صورتیں کیا ہوں گی؟ قیامت کے دن اعمال کے وزن کی صورت کیا ہوگی، اس بارے میں مفسرین نے 3 ممکنہ صورتیں بیان کی ہیں۔ ان 3 چیزیں ممکن ہے کہ وہ ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ اعمال اعراف کی قسم ہیں، ٹھیک ہے، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اعراف کے مقابلے میں اجسام پیدا کر دے، یعنی ان اعمال کو یا ان اقوال کو جو بھی لوگوں نے عمل کیے ہیں ان کو ایک کوئی جو ہے ایک جسم بنا دے، ٹھیک ہے، ایک بندہ بنا دے، اور اس صورت میں پھر ان اجسام کا وزن کیا جائے، ان کا وزن، ان کا ویٹ کیا جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ نیک عمل حسین جسموں کی صورت میں آ جائیں گے، اور جو برے عمل ہیں وہ کبھی جسموں یعنی برے جسموں کی صورت میں جو ہے بدل دیے جائیں گے، اور ان کا وزن پھر کیا جائے گا۔ دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے۔ تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ
नफ्स अमाल का वज़न नहीं किया जाएगा बल्कि अमाल के सहाइफ का वज़न किया जाएगा। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मीज़ान रखा जाएगा, अगर उसमें आसमानों और ज़मीनों को रखा जाए तो वो उसकी भी गुंजाइश रखता है। फ़रिश्ते कहेंगे, या अल्लाह अज़्ज़ व जल, इसमें किस को वज़न किया जाएगा? अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, मैं अपनी मखलूक में से जिसको चाहूँगा। फ़रिश्ते अर्ज़ करेंगे, तू पाक है, हम तेरी इस तरह इबादत नहीं कर सके तू जो तेरी इबादत का हक है। अगली है हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, नेकियों और बुराइयों का मीज़ान में वज़न किया जाएगा। इस मीज़ान की एक डंडी और दो पलड़े होंगे, ठीक है। मोमिन का अमल हसीन सूरत में आएगा और उसको मीज़ान के एक पलड़े में रखा जाएगा तो उसकी नेकियों का पलड़ा बुराइयों के पलड़े के मुकाबले में भारी होगा। अब मीज़ान के मुतालिक दो अहम बातें हैं जो जानने वाली हैं, वो क्या है? नंबर एक के सही और मुतवातिर हदीस के मुताबिक, यानी सही जो हदीस हैं उनके मुताबिक है कि क़यामत के दिन एक मीज़ान ला कर रखी जाएगी जिसमें दो पलड़े और एक डंडी होगी, यानी दो पलड़े एक दो साइड होंगी और एक जो है उसके बीच में डंडी होगी। इस तरह से रखा जाएगा। इस पर ईमान लाना और उसे हक समझना ज़रूरी है, ठीक है। ये ज़रूरी है कि इस पर ईमान लाया जाए कि ऐसा होगा। रही ये बात कि उस मीज़ान के दोनों पलड़ों की नौइयत और कैफियत क्या होगी और उससे वज़न मालूम करने का तरीका क्या होगा, ये सब हमारी अक्ल और फ़हम के दायरे से बाहर है, यानी हम नहीं जानते वो किस तरीके से वज़न किया जाएगा और ना हम इसे जानने के मुकल्लफ़ हैं, यानी हमें जानने की ज़रूरत भी नहीं है। हम पर गैब की चीज़ों पर ईमान लाना फ़र्ज़ है कि गैब की चीज़ें बस हमारा फ़र्ज़ है कि हम उस पर ईमान लाएँ। उनकी नौइयत और कैफियत अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानता है, क्योंकि आजकल अगर देखा जाए तो कुछ डिजिटल चीज़ें यूज़ होती हैं वेट चेक करने के लिए और कुछ जो छोटी चीज़ें होती हैं उनके लिए वेट मशीन्स अलग होती हैं, बड़ी चीज़ों के लिए वेट मशीन्स अलग होती हैं। तो इस तरह ही जो वेट है वो डिफरेंट चीज़ों से, डिफरेंट एक्सेसरी से चेक किया जाता है। तो इसलिए हम नहीं जानते कि उस दिन जो है वज़न किस तरीके से किया जाएगा। नंबर 2 इसमें है कि मीज़ान को इस मारूफ़ तराजू में मुनहसर समझ लेना दुरुस्त नहीं, ठीक है। यानी उसको तराजू समझना दुरुस्त नहीं है कि तराजू ही हो सकता है। तो इस दुनिया में ही देख लें कि मुख्तलिफ पेशों से वाबस्ता अफराद के तराजू जुदा जुदा हैं। सही है कि तराजू जो हैं डिफरेंट डिफरेंट हैं। कुछ अगर इंसानों का वेट करना है तो वो डिफरेंट तरीक़ों से किया जाता है। फ्रूट्स का वेट, फ्रूट वेजिटेबल का वेट जो होता है वो डिफरेंट तरीक़ों से किया जाता है। जब इस दुनिया में मुख्तलिफ किस्म के तराजू हैं जिनसे नज़र आने वाली और ना नज़र आने वाली चीज़ों का वज़न और दर्जा का फ़र्क मालूम हो जाता है तो अल्लाह ताला कादिर मुतलक है। उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो क़यामत के दिन एक ऐसा हसी और मिक़दारी मीज़ान कायम फरमा दे जिससे बंदों के अमाल का वज़न, दर्जात और मरातिब का फ़र्क ज़ाहिर हो जाए, ठीक है। तो वो कुछ भी हो सकता है, हम नहीं जानते। अगर ज़्यादा मीज़ान अमल को भरने वाले अमाल क्या है? अगर मीज़ान अमल क्या है? यानी कि अपने अमाल को ज़्यादा करने वाला अमल, ठीक है। तो इस आयत में क़यामत के दिन मीज़ान में अमाल तोले जाने का ज़िक्र हुआ। इस मुनासबत से हम यहाँ चंद ऐसे अमाल ज़िक्र करते हैं जो मीज़ान अमल को भर देते हैं। चुनांचे हदीस में आता है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दो लफ्ज़ ज़बान पर आसान हैं, मीज़ान में भारी हैं और रहमान को महबूब हैं, और वो दो लफ्ज़ ये हैं, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही। तो ये जो ज़्यादा कसरत से पढ़ता है तो उसके जो है अमाल में इजाफ़ा हो जाता है। अगला आ जाता है हज़रत अबू मालिक अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है और अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है, ठीक है। पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है और अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, तमाम आसमानों और ज़मीनों और जो कुछ उनमें है और उनके दरमियान और उनके नीचे है, ये सब अगर तुम लेकर आओ और उसे मीज़ान के एक पलड़े में, यानी एक साइड पर रख दो। पलड़े मतलब कि तोल तराजू है ना, एक साइड ये है, एक साइड ये है, ठीक है। यहाँ से जो है तो एक साइड पे अगर ये सारी दुनिया की
चीज़ें रख दी जाएं और दूसरी साइड पे कलमा शहादत को दूसरे पलड़े में, दूसरी साइड पे में, तो वो पहले पलड़े से भारी होगा, यानी वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। यानी कलमा शहादत का इतना ज़्यादा जो है उसकी फजीलत है, यानी उसको जितना पढ़ा जाएगा उसके अमाल में और ज़्यादा इजाफा होता जाएगा। हज़रत अबू दरार रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छे इखलाक से ज़्यादा मीज़ान में कोई चीज़ भारी नहीं। अगर अपना इखलाक अच्छा किया जाएगा तो वो भी अमाल में और ज़्यादा इजाफा कर देगा। तो होप सो आपको 1 to 8 यहाँ तक की जो आयात है उनकी तफसीर अच्छे से समझ आ गई होगी। कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उन्हें भी समझने में जो है हेल्प हो और वो भी अच्छी बातें सीखें। ठीक है, होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जो है लाइक करें, अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली सारी वीडियो साथ साथ मिलती रहें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।